नबी नहीं मानते हो गया। आप मिर्जा साहब को नबी मानते या नहीं मानते मेरे भाई? आप मिर्जा साहब को नबी मानते या नहीं मानते? एक बात तो बताएं, मिर्जा को नबी मानते हो नहीं मानते हो? आप नबी मानते हो नहीं मानते हो? पकेगा आओ, किसी माँ ने वो बच्चा पैदा नहीं किया, और किसी माँ ने वो मौलवी पैदा नहीं किया। वो उम्मत में किसी माँ ने वो मौलवी पैदा नहीं किया जो हजरत ईसा को कुरान से आसमान पे भेज सके कादियानियों के सामने। क्या कहा था अहमद? किसी माँ ने वो मौलवी पैदा नहीं किया उम्मत मोहम्मदिया में जो कुरान हदीस से अपना अकीदा साबित करे, हजरत ईसा आसमान पे भेज के दिखा। की वजह से एक तरफ ये लोग कह रहे हैं कि मिर्जा अल्लाह का नबी है, दूसरी तरफ उनकी किताबों से ऐसे भाग रहे हैं जैसे हिंदू की किताबों करते हैं। हाँ हाँ, आप भी तो यही कहते हो नबी है या नहीं? नहीं करेंगे। आप मुझे बताएं, मिर्जा साहब को नबी मानते हो या नहीं मानते हो? मैं तो सबको मानता हूँ। मिर्जा साहब की बातें कुरान के मुताबिक नहीं, मिर्जा साहब की बातें कुरान के मुताबिक किसी माँ ने वो मौलवी पैदा नहीं किया, किसी माँ ने वो मौलवी पैदा नहीं किया उम्मत मोहम्मदिया में जो कुरान और हदीस से हजरत ईसा को आसमान पे भेज सके। किसने चढ़ाया हजरत ईसा को आसमान पे? मैंने चढ़ाया। सही भाई, एक मिनट के लिए सुने। हो जाओ अहमद, तुमने एक महीना मौलवियों पे जोर लगा के देख लिया, तुम्हारा एक मौलवी कुरान हदीस की तरफ नहीं आया। कितने मौलवी लाओगे? सब सारे आसमान पे गए। कुरान में लिखा है, कादियानी के सामने आके मिर्जा अल्लाह का नबी है, लेकिन मिर्जे की किताबों से कितने दूर भाग रहे हो? इससे पता चल रहा है कि तुम झूठे हो। मिर्जे की किताबों से क्यों भाग रहे हो? मिर्जे को मेरा तो जब हम ईसाइयों से बात करेंगे तो हम आ गया, पढ़ता हूँ तो कहते हैं अल्लाह आ गया। तुम अगर तो मिर्जे के अखलाक पर क्यों नहीं आते? मिर्जा के किरदार पर क्यों नहीं आते? मिर्जा को नबी भी मानते हैं और उसके बाद को मोतबर भी नहीं मानते। तो भाई बात करने का सलीका भी कोई होता है। ये अच्छा, एक मिनट, मुफ्ती कासिम साहब एक मिनट। अगर तुम्हें जरूरत है तो लानत भेज दो। मुफ्ती कासिम साहब एक मिनट खामोश हो जाएं। नहीं मानते हो उसकी किताबों को, मिर्जे को नबी करते हो, नबी मानते नहीं हो, मिर्जे को नबी करते हो। तुम्हें भी पता है कि वो किसी माँ ने कोई कादियानी पैदा नहीं किया जो मिर्जा को मानते हुए भी उसकी किताबों को माने। कुछ नहीं होता, ये तुम्हारी हराम बंदी है, ये जरूरत नहीं है। هبت نفحات أنسية فشد البلبل ألف تحية وبدا البدر الليل. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما صدق الله العظيم. ایک دوست مولانا انعام صاحب نے رابطہ کیا کہ آج کچھ قادیانی گفتگو کرنا چاہتے ہیں حیات مسیح پر۔ اس وقت میں نماز میں کہنے لگے 8:05 پر آئیں گے، 8:10 پہ آئیں گے، 8:15 پہ ہمارے ہاں نماز ہے۔ میں نے نماز بھی چھوڑ دی اور انتظار میں بیٹھ گیا، ورنہ پھر یہ لوگ کہیں گے کہ مولوی بھاگ گیا۔ تقریباً کوئی 10 بجے کے لگ بھگ میں بیٹھا رہا، انتظار کرتا رہا، کتابیں سامنے سجائی ہوئی تھی۔ تو 10 منٹ کے بعد یعنی کہ 10 بجے کال آئی، تو وہ مناظرہ آگے آپ کے سامنے آ رہا ہے، تفصیلی طور پر آپ اسے سن لیں گے۔ انہوں نے آتے ہی مجھ سے کہا کہ بھائی آپ قرآن سے دکھاؤ کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر گئے ہیں۔ میں نے ان سے کہا کہ گفتگو کرنے کا ایک سلیقہ اور طریقہ ہوتا ہے، پہلے تو حیات مسیح اور وفات مسیح کے معاملے میں مدعی اور سائل کا پتہ چل جائے۔ اب اس بیچارے کو مدعی اور سائل کی تعریف ہی نہ آئے، اور ہے قادیانیوں کا مربی۔ اچھا، بیچ میں جس کو سالس بنایا ہوا تھا، جو کہہ رہا تھا کہ بس آپ قرآن کی آیت پڑھیں، یہ بھی قادیانی تھا۔ یہ لوگ ٹک ٹاکر ہیں اور یہ اس قسم کی چیزیں اپلوڈ کر کے اور اس میں اپنی مطلب کی باتیں نکال کے آگے پیش کر دیتے ہیں۔ میں پوری ویڈیو آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں۔ میں نے کہا جی آپ نے مجھے مدعی کہا ہے۔ میں نے کہا مدعی کون ہے؟ کہتے ہیں مدعی آپ ہیں۔ میں نے کہا جی یہ دیکھیں مرزا صاحب کی کتابوں میں مدعی کی کیا تعریف لکھی ہے، بس یہیں سے اس کو مرچی لگ گئی، آپ مرزا کی کتابیں کیوں پڑھ رہے ہیں؟ دیکھیے، میں نے کہا میں قرآن سے بھی دکھاؤں گا، حدیث سے بھی دکھاؤں گا اور مرزا کی کتابوں سے بھی دکھاؤں گا۔ کہتے ہیں نہیں، آپ قرآن سے دکھائیں، مرزا کی کتابوں پر بات نہ کریں۔ وجہ کیا ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ جس چیز پر تمہارا جھگڑا ہو جائے تو اس کو اللہ اور اللہ کے رسول پر پیش کرو۔ میں نے کہا بھائی آپ کی بات کیسی کر رہے ہیں؟ کیا آپ مرزا قادیانی کو اللہ کا نبی نہیں مانتے ہیں؟ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ آپ کہتے ہیں کہ مرزے کی کتابوں میں جو باتیں لکھی ہوئی ہے وہ قرآن کے بھی خلاف ہے، حدیث کے بھی خلاف ہے، اور وہ ہمارے ہاں حجت نہیں ہے۔
یا تو یہ کہہ دے تو ٹھیک ہے، پھر ہم مرزے کی کتابوں کو چھوڑ دیں گے، آپ قادیانیت سے توبہ کر لیں، لیکن مرزے کی کتابوں کو میں نے تیسرے نمبر پہ رکھا ہے۔ میں پہلے قرآن سے بتاؤں گا، پھر حدیث سے بتاؤں گا، اور پھر مرزے کی کتابیں سے بتاؤں گا۔ کہتے ہیں نہیں، آپ نے مرزے کی کتابوں پہ بات نہیں کرنی ہے، تو میں نے کہا ٹھیک ہے، پھر مرزے کے اوپر 4 حرف بھیج دو، لعنت بھیج دو۔ میں خاموشی سے ان کی بات سنتا تھا، جب میری بات ہوتی تھی نہیں بس ایک بات ہے کہ آپ قرآن سے دکھائے۔ بھائی پہلے تو یہ پتہ چلے کہ مدعی کون ہے، سائل کون ہے۔ عدالت میں بھی جب فیصلہ جاتا ہے تو پہلے مدعی کا تعین ہوتا ہے، پھر اس کے بعد مدعا علیہ کا تعین ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد مدعی دلیل دیتا ہے، اور جو سائل ہوتا ہے وہ اس کے اوپر جرح کرتا ہے۔ یہ گفتگو کرنے کا سلیقہ ہے، گفتگو کرنے کا طریقہ ہے۔ نہیں بس ہم کوئی مدعی سائل کی بات نہیں کریں گے۔ میں نے کہا ایک بات تو مجھے 3 سوالات ہیں آپ سے، پھر اس کے بعد ہم آگے جا کے قرآن پڑھنا شروع کر دیں گے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ مدعی کون ہے، اس لیے کہ دلیل جو ہوتی ہے وہ مدعی کی ذمہ ہوتی ہے، تو پہلے مدعی اور سائل کا پتہ چل جائے، اور پھر اس کے بعد آسمان کا جو لفظ ہے یہ ذیلی بات ہے۔ یہ اس پر کیوں نہیں آ رہا تھا؟ اس لیے کہ مرزا نے کئی جگہ یہ بات لکھی ہے کہ اللہ آسمانوں پر ہے، یعنی ایسی عجیب مخلوق ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم مرزا کو نبی تو مانتے لیکن مرزا کی کتابوں کو نہیں مانتے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ مرزا نے جو یہ اتنی ساری کتابیں لکھی ہے 23 جلدوں میں، تو اس کی روحانی خزائن ہے، اور جو براہین احمدیہ ہے وہ تو ملہم ہونے کی حالت میں لکھا ہے، اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ اس میں ایک لفظ بھی میں نے اپنی طرف سے نہیں بولا، بلکہ جو کچھ ہے سارا من جانب اللہ ہے۔ تو کیا آپ مرزا کو نبی مانتے ہیں تو پھر مرزا کی کتابوں کو ماننا پڑے گا، لیکن قادیانیوں کی یہ عادت ہے کہ یہ زہر کا پیالہ پی لیں گے لیکن یہ کبھی بھی مرزا کی کتابوں پر نہیں آئیں گے۔ پھر جس بدتمیزی سے اس نے بات کی ہے وہ آگے آپ ویڈیو میں ملاحظہ کریں۔ اس نے مرزا کی کتابوں سے ہاتھ اٹھا لیا، مرزا قادیانی سے ہاتھ اٹھا لیا، اور صرف ایک ہی بات کی رٹ لگاتا رہا کہ بس قرآن سے دکھا دو۔ بھائی پہلے موضوع متعین کرو، میری تیری پہلی ملاقات ہے، مجھے کیا پتہ تو کس موضوع پہ بات کر رہا ہے؟ موضوع تیرا حیات مسیح، تو پہلے یہ پتہ چلے کہ دعویٰ کیا ہے، مدعی کون ہے، سائل کون ہے، جواب دعویٰ کیا ہے۔ لیکن اس طریقے سے بات کرنے پر یہ رضامند نہیں ہوا، اور صرف شور مچا کے چلا گیا۔ اور پھر جب میں نے دیکھا کہ اب یہ شخص سنجیدہ گفتگو نہیں کر رہا، یہ ٹک ٹاک بنا کر کے اپلوڈ کرنے والا ہے، تو پھر میں نے بھی اس کے لہجے میں آ کر اس سے گفتگو کی ہے۔ آپ ذرا ملاحظہ فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام احمد بھائی۔ مولانا قاسم صاحب جی آواز نہیں آ رہی، آواز جہاں پہ آ رہی آواز مجھے آ رہی آواز۔ السلام علیکم۔ وعلیکم جی جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مفتی صاحب آواز جا رہی ہے؟ مفتی صاحب کے سگنل ہی ڈاؤن ہوئے ہیں، آپ کیا کریں؟ السلام علیکم۔ بہت سلو ہے، اچھے والے ایئرپورٹ لو یہ۔ السلام علیکم۔ جی جی بات کریں، اب آواز آ گئی ہے۔ چلے اچھا ٹھیک ہے۔ مفتی صاحب آپ کو بتایا قرآن حدیث سے بات کرنی ہے، مرزا صاحب کی کتابوں سے نہیں۔ نہیں، اللہ کا حکم ہے کہ جب اختلاف ہو جائے اس کو لوٹا دو اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف۔ اگر آپ کہتے ہو کہ اللہ کا حکم نہیں مانے، ٹھیک ہے، اگر آپ میری بات سنیں، اگر آپ کہتے ہو جی ترتیب سے بات کرتے ہیں، سکون سے، ترتیب سے، جی ترتیب سے، سکون سے۔ اگر آپ کہتے ہو کہ اللہ کا حکم نہیں ماننا جو اس نے قرآن میں لکھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی فرما رہے ہیں، 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں تمہارے اندر، اللہ کی کتاب میری سنت، اس کو مضبوطی سے پکڑ لینا۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ کے نزدیک یہ بے فضول چیزیں ہیں، اللہ کی تعلیم، نبی کی سنت، تو آپ مان لیں اس بات کو، مرزا صاحب سے بات کر لیں۔ میں پھر بھی نہیں کروں گا کیونکہ میں نے تو اللہ کا حکم مانگا ہے نا۔ آپ اپنی بات پوری کر لیں، پھر انشاءاللہ میں بات کروں گا، ٹھیک ہے؟ ہاں، میں نے آپ کو بتا دیا کہ اللہ کا یہی حکم ہے کہ کہاں سے فیصلے کرنا۔ میں 1 منٹ بات کروں گی، مادر اسلام بھائی، انعام بھائی، جی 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 انعام بھائی دیکھیں، میں نے آپ کو کہا تھا قرآن حدیث سے بات کرنی ہے، پلیز قرآن حدیث سے بات کریں یار۔ بھائی بات شروع تو ہونے دو۔ ویسے میری بات سنیں جی، آپ اپنی بات پہلے مکمل کر لیں، پہلے تو یہ بتائیں کس موضوع پہ بات کرنی ہے؟ موضوع ایک ہی ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ جسم کے ساتھ آسمان پہ گئے ہوئے، ٹھیک ہے؟ اب اس مسئلے میں دیکھیں میرے بھائی، گفتگو کرنے کا جو طریقہ ہوتا ہے نا، پہلے تو یہ پتہ چلے کہ مدعی کون ہے اور سائل کون ہے، تاکہ پھر اس ترتیب سے ہم آگے
आगे बात को चला सके। वो पहले भी मुफ्ती साहब आए थे, आधा घंटा साइल रसूल के चक्करों में चले गए, वो भी कुरान की तरफ आए नहीं। अब आप भी यही कह रहे हैं। सर आपका अकीदा है, डंके की चोट पे बयान करें कि ये लिखा हुआ है, बात खत्म हो जाती। अच्छा मेरी बात सुने, बिल्कुल हम अपना अकीदा बयान करेंगे, लेकिन मेरे भाई इस वक्त हम गुफ्तगू करते हैं ना, तो देखिए गुफ्तगू के कुछ उसूल होते हैं। एक वो है जिसके जिम्मे दलील है, एक वो है कि जिसके जिम्मे उसका जवाब है। तो जब तक मुद्दई और साइल का पता नहीं चलेगा हम गुफ्तगू कैसे करेंगे? भाई जब तक ये पता नहीं लगेगा ना लोगों का, वो कह रहे हैं हम नहीं बता सकते कुरान हदीस से कि कहाँ लिखा हुआ हमारा अकीदा। वो तो मेरे भाई बात की बात है ना, जब मौजू मुतय्यन हो गया, मुद्दई और साइल का तयन हो गया, तीसरी बात ये होती है कि उस अकीदे की हैसियत क्या होती है। जब तक इस चीज का पता नहीं चलेगा हम बात कैसे करेंगे? कैसे करेंगे भाई, कैसे बताएंगे अहमद भाई आपको? वो तो कह रहे हैं पहले ये 400 बातों का फैसला करो, भाई एक दो बातें इसका भाई फैसला कर लेना चाहिए। इसके अंदर कौन सी अर्ज वाली बात है? अगर आपने समझने समझाने वाली बात करनी है तो इसमें कौन सी अर्ज वाली बात है? ये एक दो बातें मुफ्ती साहब जो पूछ रहे हैं दावा दलील के मुतल्लिक, वो जरा कर लें, उसके बाद फिर ताकि गुफ्तगू शुरू हो जाए। बस आप भी वक्त ज़ाया करने पे लगे हैं, छोड़े इन बातों को। मेरा तो एक ही दावा है कि कुरान में कहीं नहीं लिखा हुआ हदीस आसमान पे गए। मेरा तो एक ही दावा है। आपका क्या है? एक बात लिखा है तो बता दो। एक बात माजरत के साथ, अव्वल तो आपको दावे की तारीफ समझ में नहीं आ रही, इसलिए कि नहीं है, ये दावा नहीं होता। मसला हयात मसीह पर है कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है या जिंदा नहीं है। इस मामले में फिर आसमानों पे जाना ये दूसरी बात है। अभी आपसे मैंने काफी सवालात करने हैं। पहली बात तो मैं ये कह रहा हूँ कि जब तक चलो ठीक हो गया मौलवी साहब, नहीं आप भेज सके हज़रत ईसा को कुरान हदीस से आसमान पे नहीं भेज सके, बहुत शुक्रिया आपका, कोई मसला नहीं। ये तो भागने वाली बात है भैया अहमद भाई, ये तो सीधी सीधी भागने वाली बात है। जब आप कुरान हदीस साबित करने के काबिल हो जाएंगे ना मौलवी साहब, तशरीफ लाइएगा और बताइएगा कि ये कुरान में लिखा हुआ है, ये गए, बात खत्म हो जाएगी। सुनो अभी साबित करते हैं। कब साबित करते हैं? पहले तो मौलवी साहब मौलाना फजल रहमान साहब वो भी यही करते रहे। शुरू करें, मैं कह रहा हूँ शुरू करें। नहीं आप मेरी बात कुरान में कहीं लिखा होता तो बताना देते। मेरी बात सुने, देखें मैं बिल्कुल तरीके से बात कर रहा हूँ। जब भी अदालत में भी कोई फैसला करना हो ना तो पहले मुद्दई और साइल का तयन होता है। हाँ, जब पहले तयन होते हैं अहमद भाई पहले बहुत सारी चीजों के तयन होते हैं, फिर जाके बताता है बंदा के कुरान में लिखा हुआ का हदीस आसमान पे गए हुए, फिर वो भी देखेंगे बताना है कि नहीं बताना है। नहीं बता मुझे पहले बताया था अहमद भाई, मैंने आपको बताया था कि आपके मौलवी नहीं बता सकते। आप एवं बेचारे मौलवी साहब को, 2 मौलवियों को पकड़ के ले आए हो, पहले वाले भी आपके भाग गए, ठीक है, उन्होंने भी नहीं बताया। मेरी गुफ्तगू सुने, मेरी बात सुने। अभी देखें जब तक इस बात का तयन नहीं होगा कि इस मसले में मुद्दई कौन है साइल कौन है, एक बात ये। मेरी बात दूसरी बात तो आप है ना आपने दावा किया हुआ है ना, हमने थोड़ी किया। अच्छा अब देखे ना, मैं मुफ्ती साहब हमारा कीड़ा ये है। मुफ्ती साहब मेरा भी सुन लें, मुफ्ती साहब सुने। ये लोग कह रहे थे ईसा अलैहिस्सलाम जो है ना वो वफात पा चुके हैं, तो मैंने इनको कहा था कि नहीं वो जिंदा है। हमारा कीड़ा ये है कि वो जिंदा है जिस्म के साथ। कहते दिखाओ। अब वो दिखाना है, वो मैंने एक सूरह निसा की आयत नंबर 55 मैंने पढ़ी है, तो अगर आप भी वो तफसीलन बता दें ताकि मेरे लिए मैं रिकॉर्डिंग करूंगा, अगर आप बता दें कुरान हदीस के साथ तो ये मान जाए, तो मैं इससे इसी बात से इंतजार करूंगा। मुफ्ती साहब से अच्छे तो अहमद आपको कम से कम आपने आयत तो पेश की थी, मुफ्ती साहब तो कुरान की तरफ आ ही नहीं रहे। और अल्लाह के बंदे पहले 3 चीजें हमने तय करनी है। लंबी रात है, सुबह तक मैं भागने वाला नहीं हूँ। पहले ये बताएं कि मुद्दई इसमें कौन है, साइल कौन है। तो कुरान पे ही आप है। अच्छा मुद्दई आप है। अच्छा मुझे बताया, मैं मुद्दई। अब देखिए ना बात हो गई, मैंने भेजा है। अब मेरी बात सुने, हयात मसीह में मुद्दई मैं हूँ या आप, पहले इस बात को फाइनल कर लेते हैं, फिर उसके बाद आगे चलेंगे। मेरा को सब कुछ आप है। अच्छा मैं आपको मिर्जा साहब की किताब से मुद्दई की तारीफ भाग गए अहमद, तुम्हारे मौलवी साहब भाग गए कुरान की छोड़ के मिर्जा साहब की तरफ। मैंने कहा था मौलवी साहब, पिछले मौलवी साहब भी भागे थे। मैंने तुम्हें क्या कहा था अहमद, किसी माँ ने वो मौलवी पैदा नहीं किया उम्मत मोहम्मदिया में जो कुरान हदीस से अपना अकीदा साबित करे, हज़रत ईसा आसमान पे भेज के दिखाए। अच्छा
अब दूसरा सवाल मेरा ये है आपसे कि आप मिर्जा साहब को नहीं मानते या नहीं मानते? आसमान पे नहीं गए। नहीं, बात सुने, देखें आप मुझे मैं कर लूंगा, मैं आपको इंशाल्लाह कुरान से भी साबित करूंगा, मैं आपको हदीस से भी साबित करूंगा, मैं आपको मैं मिर्जा साहब की किताबों से भी साबित करूंगा। मेरे पहली मर्तबा नहीं है ना फैसला करने के लिए। अल्लाह ने कहा है मिर्जा साहब की किताब से फैसला करना है। कहाँ से फैसला करना है? बराहीन अहमदिया। मौलवी साहब कुरान, मौलवी साहब खुदा के लिए कुरान पकड़ो। अभी आप सुने, मेरी बात सुने, मुझे अभी आप कुछ देर के लिए खामोश हो, नहीं पकड़ेगा, कुछ देर पकड़ो। आमिर भाई आपने एक मिनट का कहा था, क्यों पकड़ते हो आप? मिर्जा साहब की वजह से सुन रहा है, कुरान की वजह से। एक तरफ ये लोग कह रहे हैं कि मिर्जा अल्लाह का नबी है, दूसरी तरफ उनकी किताबों से ऐसे भाग रहे हैं जैसे किताबों करते हैं। हाँ, आप भी तो यही कहते हो नबी है या नहीं? मुझे ये बताए। और मैं तो ये भी कहता हूँ अल्लाह के नबी है, तो क्या बाइबल ले आऊँ उठा के? मैं तो ये भी कहता हूँ हज़रत ईसा अल्लाह के नबी है, तो बाइबल ले आऊँ। मैं तो ये भी कहता हूँ हज़रत मूसा अल्लाह के नबी है, तो तौरात ले आऊँ। बिल्कुल, मेरी बात सुने, जब हम ईसाइयों से बात करेंगे तो इंजील से ही करेंगे, जब हम तो मैं तो कुरान से बात करेंगे तो तौरात से ही करेंगे। आप मुझे बताएं मिर्जा साहब को नहीं मानते हो या नहीं मानते हो? मैं तो सबको मिर्जा साहब की बातें कुरान के मुताबिक नहीं, मिर्जा साहब की बातें कुरान के मुताबिक वो मौलवी पैदा नहीं किया, किसी माँ ने वो मौलवी पैदा नहीं किया उम्मत मोहम्मदिया में जो कुरान और हदीस से हज़रत ईसा को आसमान पे भेज सके। किसी माँ ने वो बच्चा पैदा नहीं किया। इतना आसान नहीं है, दावे करने बड़े हो सोखे, साबित करने बड़े औखे। इनाम भाई, हाँ जी इनाम साहब, अब आप बताएं क्या करें? एक मिनट भाई, मैंने आपका अभी तक कुरान से बात करते हैं, ये लोग कुरान से बात मानते हैं, तो दिखाओ कि कुरान से और मौलवी चढ़ा गया हज़रत ईसा को, क़यामत आएगी उस दिन, क़यामत। बात तो यार इनको खामोश तो करवाओ एक मिनट के लिए। करो, मौजू पे तो बोलते हो कुरान के ऊपर, क्या हज़रत ईसा कुरान में लिखा आसमान पे गए हैं? इतनी सी बात है, झूठ बोलते हो कुरान के ऊपर। नहीं भाई, मुझे ये बताओ, ये मौजू आपका हयात मसीह का है, पहले इस पर ये तो पता चले मुद्दई कौन है, शाइल कौन है। वो मदरसे में पता लगेगा। किसने चढ़ाया हज़रत ईसा को आसमान पे? मैंने चढ़ाया। मैं झूठ बोलता हूँ कुरान के ऊपर कि कुरान में लिखा हज़रत ईसा आसमान पे। हाँ जी, हाँ जी इनाम भाई, हाँ जी, हाँ इनाम साहब, जी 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 मौलाना आप भी कुछ कह दो। बताएं क्या किया जाए भाई? क्या किया जाए? बस कुरान से हज़रत ईसा को आसमान पे भेजा जाए। बात है इनाम भाई, सिंपल सी बात है। आपको मैंने पहले ही कहा था कि कुरान हदीस से आपको दिखा दे इनको, ताकि अपना हो जाए। अहमद भाई देखें, मौलाना वो आ रहे हैं मिर्जा साहब तो एंड में ना, तो हमें सिर्फ कुरान से बात नहीं कर रहा, इस्लाम का वो जिंदा जिस्म के साथ चलेंगे। मोहतरम वो मिर्जा की वो ये मुफ्ती कासिम साहब मिर्जा की बात नहीं कर रहे, बात कर रही है, तो बोल मेरे पास भी पर्चियां पड़ी हुई हैं, वो तो नहीं मिर्जा साहब की बात सुने भाई, सुने ना, सुने तो सही भाई, एक मिनट के लिए सुने। हो जाओ अहमद, तुमने एक महीना मौलवियों पे जोर लगा के देख लिया, तुम्हारा एक मौलवी कुरान हदीस की तरफ नहीं आया। कितने मौलवी लाओगे? सब सारे कितना शर्मिंदा हो गया भाई। हर एक बात करने का थोड़ा ढंग होता है, तरीका होता है। एक दो सवालों के जवाब दे ले, उसके बाद फिर गुफ्तगू से दिखा दो। सिंपल सी बात है, कुरान से दिखाओ। इतनी लंबी क्यों? कुरान से दिखाओ। अहमद बैठा है यहाँ पे, अहमद इसीलिए तो लेके आया कि तुम कुरान से दिखाओगे, और मिर्जा साहब से दिखाना होता तो अहमद को तुमसे ज्यादा पता है। नहीं, मिर्जा साहब को नहीं कोई भी देख रहा। मैंने अभी आपसे ये नहीं कहा, मैं कुरान से भी दिखाऊंगा, मैं हदीस से भी दिखाऊंगा, मैं मिर्जा साहब की किताबों से भी दिखाऊंगा। आखिर मैं मिर्जा साहब की किताबों की तरफ जा रहा हूँ। अल्लाह का हुक्म नहीं है, अल्लाह का हुक्म नहीं है, नबी नहीं मानते। आप मिर्जा साहब को नबी मानते या नहीं मानते मेरे भाई? आप मिर्जा साहब को नबी मानते या नहीं मानते? एक बात तो बताएं, मिर्जा को नबी मानते हो नहीं मानते हो? नबी मानते हो? किसी माँ ने वो बच्चा पैदा नहीं किया, और किसी माँ ने वो मौलवी पैदा नहीं किया। वो उम्मत में किसी माँ ने वो मौलवी पैदा नहीं किया जो हज़रत ईसा को कुरान से आसमान पे भेज सके कादियानियों के सामने। पीछे से झूठ बोलेगा। कुरान में लिखा है, कुरान में लिखा है। करो बात तरीके से करो यार, बात तरीके से करो। मुझे पता है तुमने भागना है, मैंने बदतमीजी की, मैं तो हंस रहा हूँ। जब मौलवी कुरान नहीं लेके आया मैं तो भाग जाऊंगा।
مہربانی بھاگ جائے، بس ٹھیک ہے بھاگ جائے. السلام علیکم. اوکے کسی ماں نے وہ مولوی پیدا نہیں کیا، کسی ماں نے محمدیہ میں کسی ماں نے وہ مولوی پیدا نہیں کیا جو قرآن اور حدیث حضرت عیسیٰ کو آسمان پہ بھیج کے دکھائے. پیچھے سے جھوٹ بولتے ہو، پیچھے سے بیوقوف بناتے ہو عوام کو. ہے تمہارا ختم ہو جاتا ہے. میری بات سنیں، میری بات سنیں. یار احمد بھائی، یار اس کو خاموش کروائیں گے تو کوئی بات چلے گی. یہ جگتے چھسنانے کے لیے آپ نے اس کو ایڈ کی ہے. بتاؤ نا قرآن سے، بتاؤ نا، بتاؤ قرآن سے. بولنے نہیں دے رہا ہوں، بولنے نہیں دے رہا ہوں. اتنی دیر سے ثابت کرو یار. چلو اچھا پیش کرو، پیش کرو. میری بات سنیں، میری بات سنیں. اب آپ خاموش رہیں جب تک میں بولوں. نہیں، قرآن آیت پیش کرو، آیت پیش کرو. قرآن سے دکھا رہے ہیں خدا. آیت پیش کرو، آیت پیش کرو. میں سمجھ نہیں آتا کدھر جاؤں. تم قادیانی ہو، مرزائی ہو، بات سمجھ آ رہی ہے. میری بات سنو. تم بھی تو دیوبندی ہو، کرنے کے طریقے نہیں ہے. میں نے دیوبند کو نبی نہیں مانا. میں نے دیوبند کو نبی. اب یہ دیکھو تم یہ بات ہے اس لیے کر رہے ہو. مولوی صاحب وہ مولوی نہیں نکلا جو حضرت عیسیٰ کو قرآن حدیث آسمان پہ بھیج سکے. جھوٹ بولتے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جھوٹ بولتے، عوام کو جھوٹ بولتے بناتے ہیں. عوام کو بولتے قرآن میں لکھا ہے حضرت عیسیٰ آسمان پہ گئے، قرآن میں لکھا ہے. قادیانی کے سامنے آ کے مرزا اللہ کا نبی ہے، لیکن مرزے کی کتابوں سے کتنے دور بھاگ رہے ہو؟ اس سے پتہ چل رہا ہے کہ تم جھوٹے ہو. مرزے کی کتابوں سے کیوں بھاگ رہے ہو؟ مرزے کو میرا تو جب ہم عیسائیوں سے بات کریں گے تو ہم یہودیوں سے بات کریں گے. کیوں مرزے کی کتابوں پہ نہیں آ رہے ہو؟ ضرورت ہے تو پھر بات کرو نا. کو اب چیخ رہا ہے مولوی. قرآن سے کسی ماں نے بچہ پیدا نہیں کیا جو قرآن سے حضرت عیسیٰ کو آسمان پہ بھیج سکے. جھوٹے عقیدے ہیں تم لوگوں کے، جھوٹ بولتے ہو عوام کے سامنے. مولانا بنتے پھرتے ہو. سن رہا ہوں. ختم کر دے، ختم کر دو. السلام علیکم. بھاگے گا یہ میں بھاگ رہا ہوں یار. بھاگ گیا بھائی. جھوٹ بولتا ہے بھائی. جھوٹ کیا کہ بات سننے تو دو، تم تو بولتے جا رہے ہو. اگلے کی بات سنو تو صحیح ہو رہا ہے. یہ خدا کا حکم ہے اور تیرے ساتھ جو بیٹھے یہ مرزائی ہے. حکم یاد آ گیا. قالوا سلاما. جب جاہلوں سے بات ہو تو مجھے پر لعنت بھیج کر جاؤ. حضرت عیسیٰ کی باری میں مرزا صاحب یاد آتے ہیں. آگے کا بھی مولوی یہ جھوٹ بولتا ہے. 250 بندہ او مولانا 250 بندہ ٹک ٹاک پہ لائیو سن رہا ہے مولوی کو. دیوبندی مولوی مقرر کریں، ٹائمنگ مقرر کرے یار. مقرر کرے. تمہارے سے کہتے ہیں حضرت عیسیٰ کو چڑھاتے ہوئے کوئی ٹائم نہیں تھا تمہارے پاس، فٹافٹ چڑھایا ہے. اور بھائی گفتگو کرنے کا ذرا کوئی سلیقہ ہوتا ہے. یہ تھوڑی ہے کہ ایک آدمی بولتا جائے دوسرے آدمی کو بولنے کا موقع ہی نہ دے. یہ کیسی گفتگو ہے؟ یہ تو صرف وقت کو ضائع کرنے والی بات ہے. بات کرے نا، ارے قرآن سے بات کیوں نہیں کر رہا مولوی تمہارا؟ مولانا ایک دوسرے ہاں جی مولانا کری جا رہے ہیں. مولانا ہاں جی ہاں جی انعام صاحب جی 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 یہ لوگ جو ہے نا یہ فسادی ہیں. ان کو بات کرنے کی تمیز ہے میں ان کے پاس طرف ہے. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. کر دے ختم کرے بس کر دے. ہو گیا چھوڑ دے ختم. اب اللہ یاد آ گیا. مرزا صاحب کی کتاب سے قرآن پڑھتا ہوں تو کہتے ہیں اللہ یاد آ گیا. قرآن پڑھتا ہوں تو کہتے ہیں اللہ یاد آ گیا. تم اگر مرزے کے اخلاق پر کیوں نہیں آتے؟ مرزا کے کردار پر کیوں نہیں آتے؟ مرزا کو نبی بھی مانتے ہیں اور اس کے بعد کو معتبر بھی نہیں مانتے. اور بھائی بات کرنے کا سلیقہ بھی کوئی ہوتا ہے. یہ اچھا ایک منٹ مفتی قاسم صاحب ایک منٹ. اگر تم میں ضرورت ہے تو اعلان لعنت بھیج دو. مفتی قاسم صاحب ایک منٹ خاموش ہو جائیں. نہیں مانتے ہو اس کی کتابوں کو. نبی کرتے ہو، نبی مانتے نہیں ہو. مرزے کو نبی کرتے ہو. تمہیں بھی پتہ ہے کہ وہ کسی ماں نے کوئی قادیانی پیدا نہیں کیا جو مرزا کو مانتے ہوئے بھی اس کی کتابوں کو مانے. کچھ نہیں ہوتا. یہ تمہاری حرام بننی ہے. ضرورت نہیں ہے. اپنا مفتی صاحب سمجھ گیا ہوں. کسی مربی کو نہیں کو مت لاؤ. میں بڑوں سے بات کر چکا ہوں.
क्यों मिर्जे से भाग रहा है? नबी भी मानता है, नबी ये इनका मौलाना ये इश्तिहाल दिलाने के लिए आ रहा है, इश्तिहाल दिलाने के लिए आ रहा है, बात की जरूरत नहीं है इनकी। वो मिर्जा कादियानी को ले आओ, मिर्जा मसरूर जानी को ले आओ, उस जानी मिर्जा मसरूर को ले आओ, ले आओ ना, कोई बात करे, किस से बात नहीं बनती। तो नबी भी मानते हैं, मिर्जा की बातों को मानते भी नहीं है। शर्म आनी चाहिए। लानत हो ऐसे नबी पर, लानत हो ऐसे उम्मती पर, अपने नबी की बातों से भाग रहे। लानत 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 हजार बार ऐसे नबी के मानने वालों। देखो कादियानी कैसे चीखें निकलवाता है मौलवी की, मौलवी की चीखें देखो, के लिए चीखें देखो मौलवी की चीखें देखो, चीखें जा रही है कनाडा तक, मौलवी की चीखें जा रही है कनाडा तक, पाकिस्तान से कनाडा जापान तक मौलवी की चीखें जा रही हैं। क्यों? कुरान से साबित नहीं कर सक रहा कि हज़रत ईसा आसमान पे गए हुए हैं। अब आप मेरी बात एक मिनट के लिए सुन लो साहब, तुम्हारी यार तो एक भी गल सुनी है, किताब को भी नहीं मानते, कोई एक बात सुनी भी है तुमने? मैं कुरान पर भी आता हूँ, मुझे सिर्फ मुद्दई की तारीफ बता दो, कुरान पे मुद्दई की तारीफ, मुद्दई की तारीफ। पहले कुरान पर आऊंगा, पहले कुरान पर आऊंगा, पहले कुरान पर आऊंगा, मेरा वादा है, पहले कुरान पर आऊंगा। लेकिन तुम लोगों को ये जो चक्कर है ना, ये तुम्हारे लानती होने की दलील है। लिखा हुआ है, किस करके बात नहीं बनती। मुझे मुद्दई की तारीफ बता दो, आगे बात करूंगा। जब तुम्हें मुद्दई की तारीफ नहीं आती, तुम्हें किसने कहा कि मौलवी के सामने आ? जब तुझे मुद्दई की तारीफ नहीं आती, तुम्हें किसने